ड्रामा सीरियल दस्तक की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में ना सिर्फ सैफ मोइज़ को कॉल करके ये बताने वाला है कि वो किरण का एक्स हस्बैंड है, बल्कि वो किरण के खिलाफ शानी की कस्टडी में केस करेगा। अब जल्द ही सैफ किरण से शानी को खींच कर ले जाएगा। अब आने वाली एपिसोड में क्या किरण और मोइज़ अपने बेटे को बचा पाएंगे या फिर सैफ अपने गंदे इरादों में कामयाब हो जाएगा? ये सब जानने से पहले अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि जैसा कि आप लोगों ने देखा कि मोइज़ ने आकर किरण को बचाया और किरण को भी ये पता चला कि वो मोइज़ के बगैर अब नहीं रह सकती। इन सब बातों के बाद किरण मोइज़ के साथ शादी करने को तैयार हो जाएगी और मोइज़ भी अपने घर वालों की फिक्र किए बगैर वो किरण से खुशी खुशी शादी कर लेगा। आने वाली एपिसोड में किरण और मोइज़ एक दूसरे से शादी कर लेंगे और खुशी खुशी जिंदगी गुजारेंगे और मोइज़ किरण से कहेगा कि अब तुम्हें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं भी तुम्हारे साथ हूँ। और मोइज़ किरण के घर आकर रहने लग पड़ता है। मोइज़ किरण से कहता है कि अब हर मुश्किल का हम लोग एक साथ मुकाबला करेंगे और हम अपनी जिंदगी को दोनों मिलकर खूब संवारेंगे, साथ ही साथ हम शानी का भी खूब ख्याल रखेंगे। अब तुम्हें शानी के लिए कोई फिक्र करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब मैं आ गया हूँ ना तुम्हारे साथ, इसलिए हम दोनों हर मुश्किल को हल किया करेंगे और अपनी जिंदगी को फूल जैसा बनाएंगे। अब किरण अपनी जिंदगी में बेहद खुश होने वाली है, लेकिन उसे इस बात का बिल्कुल भी पता ही नहीं है सैफ जैसा गलीज इंसान उसकी जिंदगी में दोबारा वापिस आने वाला है, ताकि वो आकर इनके घर की खुशियों को बर्बाद कर सके। जब सैफ को इस बात का पता चलेगा कि किरण ने दोबारा शादी कर ली है, तो वो अपनी माँ के पास जाएगा और जाकर कहेगा कि मेरा ख्याल है कि मैं मोइज़ को वापिस ले आऊं। वो कैसे उस शख्स के पास रहेगा और वो क्यों मेरे बेटे को एक्सेप्ट करेगा? मेरा नहीं ख्याल कि वो मेरे बेटे की अच्छी परवरिश कर सकेगा। कोई किसी के बच्चे को अपनाता नहीं है। मुझे तो सिर्फ इसी बात का डर है कि जब शानी का अपना बाप सैफ शकील जिंदा है तो उसे क्या ज़रूरत है किसी और के पास रहने की। इसलिए मेरा ख्याल है कि मुझे शानी को वापस ले आना चाहिए। सैफ कहेगा कि अब मैं जल्द ही उसे अपने घर वापस ले आऊँगा, लेकिन उसकी माँ उसे कहती है कि तुम क्यों उस बच्चे को उसकी माँ से जुदा कर रहे हो और तुम्हें कोर्ट कभी भी इजाज़त नहीं देगा कि तुम उसके बच्चे को उसकी माँ से अलग करो। इसलिए यही बेहतर तुम्हारे लिए होगा कि तुम चुप करके बैठ जाओ और उस बच्चे को उसकी माँ के पास रहने दो। और कोई भी बच्चे की इतनी अच्छी परवरिश नहीं कर सकता जितनी उसकी माँ अच्छी कर सकती है। इसलिए तुम उसको उसकी माँ के पास ही रहने दो तो तुम्हारे लिए ये बेहतर होगा। और मुझे तो इस बात की खुशी हो रही है कि किरण ने दूसरी शादी कर ली है। मुझे तो इस बात की खुशी है कि उसने हर चीज़ को भुलाकर अपनी ज़िंदगी का दोबारा से आगाज़ किया जिस तरह तुमने किया है। इसलिए अब तुम इन सब चीज़ों को भूल जाओ और अपनी ज़िंदगी का आगाज़ करो, या फिर तुम शादी कर लो या फिर जो तुम्हारी बीवी कहती है उसकी बात मान लो। जहाँ पर सैफ अपनी माँ से कहता है कि मैं फरियाल के बगैर नहीं रह सकता और मैं सिर्फ और सिर्फ फरियाल के साथ रहूँगा और मैं उसे कभी नहीं छोड़ सकता, मैं इसको नहीं छोड़ सकता। इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ कि शानी को मैं अपना लूँ, क्योंकि वो मेरा बेटा है और मैं उसकी अच्छे से परवरिश कर सकता हूँ और हम लोग अपनी ज़िंदगी में खुशी खुशी रहेंगे। और किरण ने अब इस बच्चे का क्या करना है? किरण ने तो अब शादी कर ली है, वो अपनी ज़िंदगी में खुश होगी। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि मैं शानी को अपने पास ले आऊँ और अपनी ज़िंदगी को मुकम्मल कर लूँ। मैं फरियाल से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, इसलिए अब मैं उसको छोड़ नहीं सकता और अब मैं फरियाल को छोड़कर किसी और से शादी नहीं कर सकता और मैं अपनी ज़िंदगी को फरियाल के साथ गुजारना चाहता हूँ। इसके अलावा मैं किसी और के साथ नहीं रहूँगा। इसलिए मैंने तो यही फैसला किया है कि मैं शानी को अब ले आऊँ। यहाँ पर यह भी हो सकता है कि सैफ की माँ उसे दोबारा समझाए और कहे कि तुमने जैसे पहले किरण और उसके बच्चे के साथ गलत किया है, अब फिर तुम वैसा ही गलत करने जा रहे हो।
اس لیے تمہیں بہتر یہی ہوگا کہ تم اسے اس کی ماں کے پاس رہنے دو۔ جیسے تم نے ان دونوں کے ساتھ پہلے غلط کر کے فریال کو اپنایا تھا، اب پھر تم وہی غلطی کرنے جا رہے ہو۔ لیکن سیف اپنی ماں کی بات نہیں مانے گا۔ جب سیف فریال کے پاس جائے گا تو فریال دوبارہ سے اسے بچہ اڈاپٹ کرنے کے لیے کہے گی، تو یہاں پر سیف اسے کہے گا کہ کرن نے دوسری شادی کر لی ہے۔ تو فریال کہے گی کہ کرن نے دوسری شادی کر لی ہے تو اس کا ہمارے بچے سے کیا تعلق ہے۔ تو کرن یہاں پر کہے گی کہ تمہارا کہیں یہ خیال تو نہیں کہ تم بچے کو لے رہے ہو؟ میں ایسا ہرگز نہیں ہونے دوں گی، کیونکہ میں کبھی بھی یہ نہیں چاہوں گی کہ تم اس کے بچے کو واپس لو۔ جہاں پر سیف فریال سے کہے گا کہ تم مجھ سے محبت نہیں کرتی، تم کیوں نہیں مجھ سے جڑے ہر انسان سے محبت کر سکتی، کیوں نہیں انہیں ایکسیپٹ کر لیتی کہ وہ جیسے میرے ہیں ویسے تمہارے بھی ہیں۔ یہاں پر فریال سیف سے کہے گی کہ میں تم سے محبت کرتی ہوں، اور اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ میں کرن کے بچے کو اپنا بچہ لے لوں گی۔ میں کسی کا بھی بچہ اڈاپٹ کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن میں کبھی بھی کرن کے بچے کو ایکسیپٹ نہیں کروں گی۔ جہاں پر سیف کہے گا کہ تمہیں تو بچوں سے بہت زیادہ محبت ہے نا، تو اس لیے میں تو یہی چاہ رہا تھا کہ ہم ان کے بچے کو ایکسیپٹ کر لیں۔ جس کے بعد سیف فریال سے کہے گا کہ اگر تمہیں بچہ اڈاپٹ کرنا ہے تو میں صرف اور صرف شانی کو کروں گا، اگر تم شانی کو اڈاپٹ نہیں کرنا چاہتی تو میں بھی نئی شادی کرنے جا رہا ہوں۔ مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ ان دھمکیوں کی وجہ سے فریال ڈر جائے گی اور وہ اس کو بچہ لینے سے منع نہیں کرے گی۔ یہاں پر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جب اسے پتہ چلے گا کہ سیف دوبارہ شادی کرنے والا ہے، پہلے اس نے 2 شادیاں کر لی اور اب وہ جب تیسری شادی کرے گا تو اس کے ڈر سے وہ شانی کو اڈاپٹ کرنے کے لیے کہہ دے گی۔ سیف کو اس بات کا بالکل بھی خیال نہیں ہے کہ وہ اس بچے کے ساتھ کتنا غلط کرنے والا ہے۔ وہ اس بچے کو اس کی ماں سے الگ کرنے والا ہے اور اس کی سوتیلی ماں کے سپرد کرنے والا ہے۔ ان سب باتوں کے بعد سیف کرن کے نمبر پر کال کرے گا، اس کی کال کو معیز اٹھا لے گا اور کہے گا کون؟ تو آگے سے سیف بولے گا کہ میں سیف بات کر رہا ہوں، سیف شکیل شانی کا باپ بول رہا ہوں۔ وہ کہے گا کہ اب میں شانی کو لینے والا ہوں، اگر کرن مجھے شانی کو نہیں دے گی تو میں نے اس کے خلاف کورٹ میں شکایت درج کروا دی ہے، اس لیے اس کے لیے یہی بہتر ہوگا کہ وہ چپ چاپ مجھے شانی کو واپس کر دے، کیونکہ اس نے تو اب شادی کر لی ہے اور وہ اب اس کے ساتھ خوش رہے، اس لیے میں اپنے بچے کو واپس لینا چاہتا ہوں۔ یہاں پر معیز بہت زیادہ حیران ہوگا کہ اتنی دیر کے بعد اس کو کیسے کرن اور شانی کی یاد آ گئی۔ جہاں پر کرن کے گھر والے بہت ہی زیادہ خوش ہیں کہ اس نے شادی بہت اچھے انسان سے کی ہے، اور اب انہیں اس بات کا بالکل بھی پتہ نہیں ہے کہ سیف جیسا انسان اس کی زندگی میں دوبارہ کوئی نیا بم پھوڑنے والا ہے۔ جہاں پر مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ سیف ان کے خلاف کیس کرے گا اور کورٹ بھی یہ گواہی سیف کے حق میں دے گی اور وہ بچے کو سیف کے حوالے کر دے گی۔ کیا معیز اس کے خلاف کوئی ایکشن لے گا یا نہیں؟ مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ معیز کرن کا ساتھ دے گا اور اس بچے کو لانے میں کرن کی مدد کرے گا۔ آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ایسی اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔